इस मिनट से सिर्फ ETV उर्दू पर। इस प्रोग्राम को पेश करने में ताउन कर रहे हैं नूरानी तेल, आ से वाह, क्या बात है। मशहूर होलसेल लेडीज फुटवेयर कश्मीर चप्पल्स प्राइवेट लिमिटेड। दहलवी रेमेडीज का ब्रेनो। ज़कात आखिर किन लोगों के ऊपर फर्ज होती है और ज़कात के मुस्तहिक कौन कौन लोग होते हैं? यानी जिसको तुम ज्यादा पसंद करते हो वो अल्लाह के रास्ते में खर्च करो। फिलोसफी जो है हम देखते हैं, फिलोसफी जो है बेसिकली ज़कात की है क्या, मकसद क्या है? ज़कात को प्रॉपर वे में नहीं समझा जाएगा और उसका प्रॉपर इम्प्लीमेंटेशन नहीं होगा तो वो मकासद जो इस्लाम के हैं वो मकासद हासिल नहीं किए जा सकते। कुरान हकीम ने और इस्लाम ने इसका इंतज़ाम किया है कि ज़कात को एक फरीज़े के तौर पर मुसलमान समझें और अगर कोई ज़कात न दे तो ज़बरदस्ती उससे ज़कात वसूल की जाए। इस्लाम में ज़कात की अहमियत देखिए प्रोग्राम हमारे मसाइल जुमा की रात 8 बजे, इतवार दोपहर 2:30 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। इस प्रोग्राम को पेश करने में ताउन कर रहे हैं अल रिसाला अपनी नौयत का वाहिद दीनी और तामीरी रिसाला। बंगर सीमेंट, सस्ता नहीं सबसे अच्छा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश रहली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इस प्रोग्राम में आपका बहुत बहुत खैर मक़दम है। आज हम रोज़ा और दुआ के बारे में कुछ बातें करेंगे। कुरान में जहाँ रोज़े का ज़िक्र है, यानी चैप्टर नंबर 2 वर्सेस 183 से लेके वर्सेस 188 तक, वहाँ इस तरीक़े से शुरू होती है वो आयत, कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम। फिर ये बात काफ़ी आगे तक रमज़ान के बारे में, रोज़े के बारे में आई है। और इन्हीं आयत के बीच में कुरान में आया, व इज़ा सअलका इबादी अन्नी फ़इन्नी क़रीब उजीबु दावतद दाई इज़ दआन फ़लयस्तजीबू ली वलयुमिनू बी लअल्लहुम यरशुदून। कि जब मेरे बंदे तुमसे मेरे बारे में पूछें तो तुम कह दो कि मैं करीब हूँ, मैं पुकारने वाले की पुकार का जवाब देता हूँ जब कि वो मुझे पुकारे। तो चाहिए कि वो मेरा हुक्म माने और मुझ पर यकीन रखें ताकि उनको हिदायत मिल सके। तो इससे पता चलता है कि रोज़े के बारे में जो कुरान में जहाँ ज़िक्र आया, उसमें इस आयत का होना, यानी दुआ के बारे में कुरान में ये बात होना उस जगह जहाँ रोज़े की बातें हैं, इससे ये पता चलता है कि रोज़ा और दुआ में बहुत ही गहरा ताल्लुक़ है। इस आयत में व इज़ा सअलका इबादी अन्नी फ़इन्नी क़रीब, ये जो लफ्ज़ करीब आया यानी नियर, इसका मतलब ये नहीं है कि खुदा फ़िज़िकली हमारे पास मौजूद है। यानी खुदा जिसने ये पूरी यूनिवर्स बनाई, ज़मीन और आसमान बनाए, वो ऐसा नहीं कि यहाँ और वहाँ इस तरीक़े से मौजूद है। लोग कहते हैं कि खुदा हमारे दिल में है, तो ये इस सेंस में ये करीब का मतलब नहीं है, बल्कि करीब का मतलब ये है कि जब कोई बंदा खुदा से दुआ करे तो फौरी तौर पर उसी वक्त उसका कांटेक्ट इस्टेब्लिश हो जाएगा खुदा से, फ़ौरन कम्युनियन हो जाएगा। अगर वो चाहे कहीं भी किसी वक्त 24 घंटे में किसी भी वक्त और किसी भी जगह अगर वो खुदा की तरफ मुतवज्जा होगा, खुदा से दुआ करेगा, तो उसी वक्त उससे खुदा का रब्त, खुदा का कांटेक्ट इस्टेब्लिश हो जाएगा।
یعنی یہ ایک ٹو وے کمیونیکیشن ہے. ایسا نہیں کہ بندہ دعا کرتا ہے بس، بلکہ جب دعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے جواب آنا شروع ہو جاتا ہے. چونکہ اس میں آیا اجیب دعوت الداعی، کہ میں پکارنے والے کی پکار کا جواب دیتا ہوں. یعنی اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ ایک ٹو وے کمیونیکیشن ہے. یعنی بندہ خدا سے دعا کرتا ہے اور اسی وقت اللہ تعالیٰ کی طرف سے انسپریشن کی صورت میں، الہام کی صورت میں اس کے دل میں اللہ تعالیٰ کچھ باتیں ڈالنا شروع کرتا ہے. تو دعا کوئی رٹے ہوئے الفاظ کو بار بار دہرانے کا نام نہیں ہے کہ اللہ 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 بار بار 100 بار 1000 بار کہا جائے تو یہ دعا ہے. بلکہ دعا تو وہ ہے کہ آپ کے دل میں احساسات پیدا ہوں، فیلنگز پیدا ہوں، اور وہ احساسات بہت ہی گہرے ہوں، اور جب وہ احساسات لفظوں کی صورت میں ڈھل جائیں تو اسی کو دعا کہتے ہیں. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو قرآن میں دعائیں آئی ہیں اور جو مسنون دعائیں ہیں، مقبول دعائیں ہیں، پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں جو ہم تک پہنچی ہیں وہ ہمیں یاد نہیں رہنی چاہیے. وہ بھی بہت ضروری ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو قرآن میں دعائیں آئی ہیں، قرآن میں سارے پروفٹس، تقریباً 25 پروفٹس کا ذکر ہے. ان سب پروفٹس کے قصے میں آپ کو دعائیں ملتی ہیں. ایسے ہی اور جو اہل ایمان گزرے ہیں ان کی ان میں سے چند دعائیں اللہ تعالیٰ نے قرآن میں محفوظ کی ہیں. تو اس کا مقصد یہ ہے کہ آپ ان دعاؤں کو یاد کریں، چونکہ وہ بڑے گہرے الفاظ ہیں. وہ ایسے الفاظ ہیں کہ جو ہمارے پاس نہیں ہیں. تو جب ایسی کیفیت ہو، ایسے حالات میں ہم دوچار ہوں، کوئی مشکل حالات ہیں، کوئی ایسے حالات ہیں جب ہم پریشان ہیں، تو وہ دعائیں ہمارے لیے بڑے اچھے الفاظ ہمیں دیتی ہیں. اس لیے قرآن کی دعائیں ہمیں یاد رہنی چاہیے، عربی میں بھی، اور اس کا ٹرانسلیشن بھی ہمیں معلوم ہونا چاہیے، میننگ بھی معلوم ہونا چاہیے، تاکہ جب ہم وہ دعا پڑھیں تو وہ ہماری اپنی دعا بن جائے. یعنی دعا کی کیفیت ہمارے اوپر طاری ہو جائے. جب تک کہ ہم میننگ نہیں جانیں گے، مطلب نہیں جانیں گے، اس کے معنی نہیں جانیں گے، تو وہ دعا ایک رسمی سی چیز بن جائے گی، ایک ریچول ہو جائے گا وہ. لیکن جب وہ دعا کے میننگ ہم سمجھیں گے، اس کا ٹرانسلیشن ہمیں آتا ہوگا، تو ضرور وہ دعا ہماری دل کی آواز بن جائے گی. تو رمضان کے دنوں میں چونکہ عام دنوں کی طرح سے کھانا اور پانی روزہ دار نہیں کھا سکتا. عام دنوں میں تو جب چاہے پانی پی لیا، جب چاہے کھانا کھا لیا. لیکن رمضان میں تقریباً 15 گھنٹے بنا پانی کے اور بنا کسی چیز کے، بنا کوئی چیز کھائے ہوئے گزارنا ہوتا ہے. تو اس کی وجہ سے جو خدا کی نعمتیں ہیں پانی کی شکل میں اور کھانے کی شکل میں، ان کا گہرا احساس پیدا ہوتا ہے. یعنی وہ روزہ دار یہ ڈسکور کرتا ہے کہ یہ چیزیں جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے پیدا کی اور پانی کی شکل میں، وہ کتنی قیمتی ہیں کہ اگر وہ ہمارے پاس نہ ہوں تو ہم زندہ نہیں رہ سکتے. تو چونکہ کمپلسولی روزہ دار اپنے اوپر یہ کیفیت طاری کرتا ہے بھوک کی اور پیاس کی، تو اس کی وجہ سے اس کو اور جو خدا کی نعمتیں ہیں، جو خدا کی بلیسنگز ہیں، جو باؤنٹیز ہیں، وہ یاد آتی ہیں. تب خدا کے بارے میں حمد اور شکر اور دعا کے احساسات اس کے اندر طاری ہوتے ہیں. اسی لیے قرآن میں آتا ہے الذین آمنوا اشد حبا للہ، کہ جو لوگ ایمان والے ہیں، جو بلیورز ہیں، وہ خدا سے ایکسٹریم لو کرتے ہیں، بے پناہ محبت کرتے ہیں. تو یہ بے پناہ محبت کیوں ہے؟ کیونکہ وہ سوچتے ہیں ان چیزوں پر کہ خدا نے یہ سب چیزیں بنائیں کھانے کی شکل میں اور پانی کی شکل میں، اور پھر وہ اور چیزوں کے بارے میں سوچتے ہیں. اسی لیے قرآن میں آتا ہے الذین یتفکرون فی خلق السماوات والارض، کہ وہ لوگ یعنی جو بلیورز ہیں، جو اہل ایمان ہیں، وہ زمین اور آسمان کی کریشن کے اوپر سوچتے ہیں کہ کیسے خدا نے یہ
زمین اور آسمان بنائی، کیسے یہ یونیورس کو کریٹ کیا، کیسے یہ سب چیزیں اس دنیا میں موجود ہیں، جو لائف سپورٹ سسٹم ہے، جو کھانا ہے، جو پانی ہے، جو اور چیزیں ہیں جو ہم زمین سے لیتے ہیں، منرلز اور سالٹس اور گیسز اور پیٹرول، یہ سب چیزوں کے بارے میں انسان سوچتا ہے تو پھر وہ کہہ اٹھتا ہے کہ ربنا ما خلقت ھذا باطلا، کہ اے ہمارے رب، تو نے یہ سب چیزیں، یہ یونیورس، یہ دنیا، یہ زمین و آسمان بے مقصد نہیں بنایا، پرپز لیس نہیں ہے، یہ کوئی بہت ہی گہرا پرپز، بہت ہی گہرا مقصد ان سب چیزوں کے پیچھے ہے۔ تو یہ باتیں رمضان کے مہینے میں چونکہ ایک خاص کیفیت طاری ہوتی ہے، روحانی ماحول ہوتا ہے، اور جو مشقت کا تجربہ روزہ دار کو ہوتا ہے، تو ان سب چیزوں سے اس کے دل میں یہ باتیں آتی ہیں اور دل نرم ہوتا ہے، اور دعا کے احساسات اور ذکر اور حمد اور پریز، ریممبرنس کے احساسات اس کے اندر پیدا ہوتے ہیں۔ چونکہ انسان جب بھوکا رہتا ہے، پیاسا رہتا ہے، تو اس کے اندر ہیلپ لیسنس کا احساس پیدا ہوتا ہے، یعنی عجز کا احساس۔ تو دعا اور حمد اور شکر، یہ سب چیزیں دراصل اسپرٹ کے اعتبار سے ایک ہی ہیں۔ اسی لیے حدیث میں آتا ہے الدعا هو العبادہ، یعنی دعا ہی عبادت ہے، دعا ہی ورشپ ہے۔ اور اسی طرح حدیث میں آتا ہے الدعا مخ العبادہ، یعنی دعا عبادت کا، ورشپ کا ایسنس ہے۔ تو یعنی جو میں نے آیت ابھی آپ کے سامنے رکھی شروع میں، اذا سألک عبادی انی فانی قریب، تو اسی سینس میں ہے کہ دعا کے ذریعے انسان اپنے آپ کو خدا سے قریب کر سکتا ہے، اور اسی کے ذریعے خدا کی طرف سے رسپانس، الہام یا انسپریشن اس کے اندر آنے شروع ہو جاتے ہیں، اور یہی ذریعہ ہے انسان کا اپنی اسپریچولیٹی کو ڈیولپ کرنے کا۔ کیا خاص ہے آج افطار میں؟ براؤن اینڈ پولسن کسٹرڈ پاؤڈر افطار خاص بنائے۔ گڈ ورڈ اسلامی کتابوں کا عظیم مرکز، یہاں انڈیا اور انڈیا سے باہر کی چھپی ہوئی کتابیں دستیاب ہیں، مثلاً قرآن مجید کے ترجمے، تفسیر، حدیث، سیرت، اسلامی دعوت، عربک ڈکشنری، اسلامک آرٹس، پیس اینڈ اسپریچولیٹی، اسلام اور سائنس، عربک سکھانے والی کتابیں، بچوں کے لیے قرآن سٹوریز، بچوں کے لیے عربک اینڈ اسلامک اسٹڈیز کورسز، گفٹس اینڈ گیمز۔ آج ہی کانٹیکٹ کریں گڈ ورڈ بکس، 1 نظام الدین ویسٹ مارکیٹ، نیو دہلی 110013۔ کال کریں 41827083۔ ای میل کریں info@goodwordbooks.com۔ ویب سائٹ www.goodwordbooks.com۔ اس عید ویسٹرن یونین اور چنئی ایکسپریس پیش کرتے ہیں 10 گنا منی ٹرانسفر۔ ویسٹرن یونین دوارا پیسے پائیے اور پائیے اس سے 10 گنا زیادہ پیسے جیتنے کا موقع۔ اگر سیمنٹ جنگ رودھک نہ ہو تو جان لیوا ہو سکتا ہے۔ श्री अल्ट्रा रेड ऑक्साइड, भारत का एकमात्र जंग रोधक सीमेंट। گڈ ورڈ اسلامی کتابوں کا عظیم مرکز، یہاں انڈیا اور انڈیا سے باہر کی چھپی ہوئی کتابیں دستیاب ہیں، مثلاً قرآن مجید کے ترجمے، تفسیر، حدیث، سیرت، اسلامی دعوت، عربک ڈکشنری، اسلامک آرٹس، پیس اینڈ اسپریچولیٹی، اسلام اور سائنس، عربک سکھانے والی کتابیں، بچوں کے لیے قرآن سٹوریز، بچوں کے لیے عربک اینڈ اسلامک اسٹڈیز کورسز، گفٹس اینڈ گیمز۔ آج ہی کانٹیکٹ کریں گڈ ورڈ بکس، 1 نظام الدین ویسٹ مارکیٹ، نیو دہلی 110013۔ کال کریں 41827083۔ ای میل کریں info@goodwordbooks.com۔ ویب سائٹ www.goodwordbooks.com۔
goodwordbooks.com। एक्वालाइट परिवार की तरफ से आप सबको रमजान मुबारक। क्या खास है आज इफ्तार में? ब्राउन एंड पोल्सन कस्टर्ड पाउडर इफ्तार खास बनाए। इफ्तार एक कदीम रिवायत जो हमारी तहजीब का एक अहम हिस्सा है। हिंदुस्तान के मशहूर शहरों के वो खास पकवान जो इफ्तार के वक्त दस्तरखान की जीनत बनते हैं। प्रोग्राम बज़्म इफ्तार हर शनिचर और इतवार रात 9:30 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। इस प्रोग्राम को पेश करने में ताउन कर रहे हैं अनमोल बटर बेक बिस्किट एक्स्ट्रा मक्खन से भरा। दुआ के जो लफ्ज़ी माना है यानी लिटरल मीनिंग वो है टू कॉल, बुलाना, यानी किसी को अपनी तरफ मुतवज्जे करना, किसी की अटेंशन अपनी तरफ डाइवर्ट करना। लेकिन जब दुआ एक रिलीजियस टर्म के तौर पर, एक इस्लामिक टर्म के तौर पर इस्तेमाल होता है ये लफ्ज़, तो उसके माने हैं खुदा को पुकारना। दरअसल इंसान एक आजिज़ मखलूक है, एक हेल्पलेस क्रीचर, तो वो अपनी हेल्पलेसनेस की तलाफ़ी के लिए, हेल्पलेसनेस की कमी को दूर करने के लिए खुदा को पुकारता है। तो इसी को दुआ कहते हैं, क्योंकि इस दुनिया में इंसान दो तरीक़े से ज़िंदगी गुजार सकता है, या तो ख़ुद रुखी ज़िंदगी, सेल्फ ओरिएंटेड लाइफ, या खुदा रुखी ज़िंदगी, गॉड ओरिएंटेड लाइफ। यानी एक तरीक़ा है कि इंसान बस अपने विम्स पर, अपने डिज़ायर्स पर, अपने ख्वाहिशात पर चले, और वो इस बात को ना सोचे कि इस दुनिया को किसने बनाया है, कौन क्रिएटर है, मुझे किसने पैदा किया है, इस दुनिया में मुझे किस तरह रहना है, और मौत के बाद की ज़िंदगी क्या है, डे ऑफ जजमेंट क्या है, हिसाब व किताब क्या है, अकाउंटेबिलिटी क्या है, खुदा का तसव्वुर क्या है। इन सब चीज़ों के बारे में उसके जहन में कोई अहमियत ना हो, यानी वो एक गफलत की ज़िंदगी गुजारे, अनअवेयरनेस की ज़िंदगी। तो इसे हम कह सकते हैं ख़ुद रुखी ज़िंदगी, यानी सेल्फ ओरिएंटेड लाइफ। लेकिन इस्लाम चाहता है कि इंसान गॉड ओरिएंटेड लाइफ इख्तियार करे, यानी खुदा रुखी ज़िंदगी इख्तियार करे। वो गौर करे कि इंसान को किसने पैदा किया है, कौन क्रिएटर है, कौन सस्टेनर है, कौन हेल्पर है, और इस दुनिया में इंसान को कैसे रहना है, कैसे ज़िंदगी गुजारनी है, मौत क्या है, ज़िंदगी क्या है, डे ऑफ जजमेंट क्या है, अकाउंटेबिलिटी क्या है। क्योंकि कुरान में आता है कि जो इंसान इस दुनिया में गफलत के साथ रहेगा तो वो आखिरत में डे ऑफ जजमेंट में कहेगा वलम अदरी मा हिसाबिया, कि मुझे मालूम नहीं था कि ये हिसाब व किताब क्या चीज़ है। लेकिन जो इंसान इस दुनिया में सोच के रहता है और आखिरत की फ़िक्र के साथ रहता है, वो कहेगा इन्नी ज़ननतु अन्नी मुलाक़िन हिसाबिया, कि मुझे ये गुमान था कि एक दिन ऐसा आएगा कि मेरा हिसाब व किताब पेश होगा, मैं खुदा के सामने खड़ा होऊंगा और मैं अकाउंटेबल होऊंगा खुदा के सामने अपने एक्शंस का, अपनी बात का, और अपने जो मैंने काम इस दुनिया में किया है उसकी अकाउंटेबिलिटी मेरी होगी। तो ज़ाहिर है इन दोनों तरह के इंसानों का अंजाम एक जैसा नहीं होगा। तो इसलिए हमें चाहिए कि रमज़ान के महीने में हम कुरान को स्टडी करें, कुरान के मीनिंग को समझें, तर्जुमा पढ़ें, ट्रांसलेशन पढ़ें और गौर व फ़िक्र करें, और ये जानने की कोशिश करें कि वो कौन सा तरीक़ा है जिसको कुरान चाहता है कि हम जिसके ऊपर चलें, अपनी ज़िंदगी को ढालें। और इन चीज़ों को समझने में दुआ का बहुत बड़ा अहम रोल है। यानी दुआ वो चीज़ है जिसे हम कह सकते हैं खुदा और बंदे का मीटिंग पॉइंट। यानी दुआ के ज़रिए आप खुदा से करीब हो सकते हैं और वो बातें आपके समझ में आ सकती हैं जो आप समझना चाहते हैं। चूँकि हदीस में आता है कि सुबह शाम 24 घंटे में
ایک انسان کے کچھ ایسے لمحات ہونے چاہیے، کچھ ایسے مومنٹس ہونے چاہیے جس میں وہ خدا سے باتیں کرے، خدا سے ہم کلام ہو. ساعات یوناجی فیہا ربہ. تو یہ وہی لمحات ہیں، مومنٹس ہیں جس میں آپ خدا سے دعا کے ذریعے قریب ہو سکتے ہیں. ایسے ہی حدیث کے مطابق ہمیں پتہ چلتا ہے کہ دعا کے قبول ہونے کی 3 صورتیں ہیں. پہلی صورت یہ ہے کہ آپ نے جو دعا کی وہ قبول ہو گئی، اور دوسری صورت یہ ہے کہ وہ دعا قبول نہیں ہوئی لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کے بدلے کوئی اور مصیبت جو فیوچر میں آنے والی تھی اس سے آپ کو محفوظ کر دیا. اور تیسری صورت یہ ہے کہ آپ کی دعا قبول نہیں ہوئی لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کے بدلے آخرت میں آپ کو کوئی بہتری دے دی. چونکہ حدیث میں آتا ہے کہ ایک شخص جب آخرت میں ہیر آفٹر میں پہنچے گا اور خدا اس سے کہے گا کہ یہ سب چیزیں ہم تمہیں دے رہے ہیں ریوارڈ کے طور پر، تو وہ کہے گا، وہ سوچے گا کہ یہ بہت زیادہ ہے، یعنی جو میں نے عمل کیا، جو میرے ایکشنز تھے دنیا میں، جو میں نے کام کیا، وہ اتنے نہیں تھے کہ اتنی ساری چیزیں مجھے ریوارڈ کے طور پر ملیں. تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ تم نے فلاں فلاں وقت پہ فلاں فلاں دعائیں کی تھیں اور وہ تم سمجھتے تھے کہ قبول نہیں ہوئی. چونکہ وہ دعائیں ہم نے قبول نہیں کی اس لیے ہم ان کے بدلے میں تمہیں یہ سب چیزیں دے رہے ہیں. تو وہ بندہ کہے گا کہ کاش میری کوئی دعا قبول نہ ہوئی ہوتی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دعا اگر آپ مانگیں اور کوئی آپ کی ضرورت ہے اور وہ پوری نہ ہو تو اس میں مایوسی کی ضرورت نہیں ہے. اسی لیے حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جبریل سے، فرشتہ جبریل سے فرماتا ہے کہ تم فلاں بندے کی دعا قبول کرنے میں دیر کرو، کیونکہ انی احب صوتہ، کہ مجھے اس کی آواز پسند ہے، یعنی اس کا گڑ گڑانا مجھے پسند ہے. گڈ ورڈ اسلامی کتابوں کا عظیم مرکز. یہاں انڈیا اور انڈیا سے باہر کی چھپی ہوئی کتابیں دستیاب ہیں، مثلاً قرآن مجید کے ترجمے، تفسیر، حدیث، سیرت، اسلامی دعوت، عربک ڈکشنری، اسلامک آرٹس، پیس اینڈ اسپریچولیٹی، اسلام اور سائنس، عربک سکھانے والی کتابیں، بچوں کے لیے قرآن سٹوریز، بچوں کے لیے عربک اینڈ اسلامک اسٹڈیز کورسز، گفٹس اینڈ گیمز. آج ہی کانٹیکٹ کریں گڈ ورڈ بکس، 1 نظام الدین ویسٹ مارکیٹ، نیو دہلی 110013. کال کریں 41827083. ای میل کریں info@goodwordbooks.com. ویب سائٹ www.goodwordbooks.com. کبھی یوں ہی جب ملے ایک لفظ پیار کا، زندگی is good, PT Innovare, PT is good. ایکوالائٹ پریوار کی طرف سے آپ سب کو رمضان مبارک. کیا آپ اپنے چہرے پر کیل محاسوں کے داغ، دھبوں، جھائیوں سے پریشان ہیں؟ تو ان سے چھٹکارا پانے کا ایک ماتر سمادھان میلاز اسکن کریم، ایلی فارماسیوٹیکلز دوارا نرمت. ایکوالائٹ پریوار کی طرف سے آپ سب کو رمضان مبارک. کیا خاص ہے آج افطار میں؟ براؤن اینڈ پولسن کسٹرڈ پاؤڈر افطار خاص بنائے. کھانا ایسا کہ کھاتے رہیے، ذائقہ ایسا کہ چٹکارا لیتے رہیے. ریئلٹی شو میں اپنے لذیذ پکوانوں سے سب کا دل موہ لینے والی معروف شیف زیبی زبیر اب ہیں ETV اردو پر. میں زیبی زبیر لے کر آ رہی ہوں آپ کا پسندیدہ پروگرام اکثر رسوئی. رہیے اس رمضان ہمارے ساتھ. اکثر رسوئی پیر سے سنیچر دوپہر 1 بجے صرف ETV اردو پر. اکثر رسوئی پاورڈ بائی براؤن اینڈ پولسن. براؤن اینڈ پولسن کسٹرڈ پاؤڈر افطار خاص بنائے. تعاون کر رہے ہیں انمول بٹر بیک بسکٹ ایکسٹرا مکھن سے بھرا. میلاز اسکن کریم، ایلی فارماسیوٹیکلز دوارا نرمت. سیزنز شاپنگ مال
सलीम मसूद कॉम्प्लेक्स, टोली चौकी, हैदराबाद। रमजान की इबादतों का सिला, ईद उल फित्र का दिन, बड़ों की शफकतें, बच्चों के दमकते चेहरे, प्यार, मोहब्बत और मुबारकबादें। लेकिन इससे पहले कैसे होगा चांद का दीदार, क्योंकि चांद जा छुपा है कहीं बादलों के पार। नाजरीन, हम लेकर आ रहे हैं हिंदुस्तान के मुख्तलिफ शहरों से हिलाल ईद का रास्त टेलीकास्ट 8 अगस्त बरोज जुमेरात शाम 5:45 से सिर्फ ETV उर्दू पर। इस प्रोग्राम को पेश करने में ताउन कर रहे हैं नूरानी तेल, आ से वाह, क्या बात है। मशहूर होलसेल लेडीज फुटवेयर कश्मीर चप्पल्स प्राइवेट लिमिटेड। दहलवी रेमेडीज का ब्रेनो। दरअसल इस दुनिया में इंसान खुदा को नहीं देख सकता, क्योंकि ये दुनिया अल्लाह ताला ने टेस्ट के लिए बनाई है, इम्तिहान के लिए बनाई है कि इंसान यहाँ इस दुनिया में कुछ ज़िंदगी गुजारे, 100 साल 50 साल, और उसका टेस्ट लिया जाए। फिर उसके टेस्ट की बुनियाद पर आखिरत में, डे ऑफ जजमेंट में, उसका हिसाब किया जाए। तो इस वजह से अल्लाह ताला गैब में है, यानी अनसीन वर्ल्ड में है। क्योंकि अगर खुदा सामने आ जाए तो कौन है जो खुदा को नहीं मानेगा। तो अल्लाह ताला ये देखना चाहता है कि कौन से वो बंदे हैं जो मुझ पर यकीन करते हैं, मुझ पर ईमान लाते हैं, खुदा पर ईमान लाते हैं बिन देखे, यानी अनसीन होने के बावजूद खुदा के ऊपर यकीन करते हैं। तो खुदा को इंसान देख नहीं सकता, इन आँखों से नहीं देख सकता, लेकिन हदीस में आता है कि आखिरत में, हेयर आफ्टर में, इंसान इसी तरीके से खुदा को देखेगा जैसे वो चाँद को देखता है। लेकिन इस दुनिया में अगर हम खुदा तक पहुंचना चाहते हैं तो उसका सबसे आसान तरीक़ा ये है कि वो खुदा की जो क्रिएशन है, जो चीज़ें खुदा ने बनाई हैं, जो पूरी यूनिवर्स में फैली हुई हैं, जिसको कुरान में आयात कहा गया है, यानी साइंस, आयातुल्लाह, खुदा की साइंस, साइंस ऑफ गॉड। तो इन चीज़ों पर जो कि एबंडेंटली बिखरी हुई हैं, पूरा यूनिवर्स, सोलर सिस्टम, गैलेक्सीज़, स्टार्स, प्लैनेट्स, सन, मून, और इस दुनिया में जो भी चीज़ें हैं, पहाड़, दरिया, समुंदर, खाने पीने की चीज़ें, चिड़ियाएँ, जानवर, ये सब चीज़ें दरअसल क्रिएशन है। तो इन चीज़ों पर जब वो गौर करेगा, यानी चीज़ों पर इस तरह से गौर करे कि उनका एक मटेरियल कंटेंट है, वो तो जाहिर है, जैसे पानी है, पानी हमारी ज़रूरत है, वो हम पानी पीते हैं, हमारे जिस्म का हिस्सा बनता है। तो एक पानी का मटेरियल एस्पेक्ट है, और एक पानी का स्पिरिचुअल कंटेंट भी है। वो स्पिरिचुअल कंटेंट ये है कि हम गौर करें कि पानी कैसे बना, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन कैसे मिलकर दो गैसेस कैसे मिली और पानी की शक्ल इख्तियार कर ली, और कैसे पानी एबंडेंटली मौजूद है इस दुनिया में। तो ये चीज़, एक सादा सी मिसाल पानी की शक्ल में हमारे सामने आए तो हम उसको बस पी लें, ये काफ़ी नहीं है, बल्कि सोचें कि ये पानी कैसे वजूद में आया, किसने पानी को बनाया, और पानी हमारी कितनी बड़ी ज़रूरत है। ऐसे ही सारी चीज़ें जिन पर आप गौर करें तो उससे आपको स्पिरिचुअल लेसन्स मिलने लगेंगे, और उसी के ज़रिए आपकी स्पिरिचुअलिटी डेवलप होगी। तो जब आप इस तरीके से सोचेंगे, चीज़ों पर गौर फ़िक्र करेंगे, तब खुदा की जो नेमतें हैं, जो ब्लेसिंग्स हैं और बाउंटीज़ हैं, वो सब आपको याद आएंगी, और खुदा की ग्लोरी और उसकी बड़ाई, उसकी अज़मत आप डिस्कवर करेंगे। तो इसी के ज़रिए आपके अंदर खुदा के लिए एहसासात पैदा होंगे, हम्द के और शुक्र के और दुआ के। और यही एहसासात जब लफ्ज़ों की सूरत इख्तियार करते हैं तो इन्हीं को दुआ कहते हैं। तो रोज़े का मकसद यही है कि इस तरह के आपके अंदर एहसासात पैदा हों, खुदा की जो नेमत है, खुदा की जो ब्लेसिंग्स हैं, बाउंटीज़ हैं, वो आप याद करें,
اور جب آپ اس طرح کے احساسات آپ کے اندر پیدا ہوں گے